बातें करने का मौका मिलना आसान नहीं था। वो ऐसा बेसरो सामानी का आलम था कि उन्हें पहले इसकी फिक्र करनी थी। झोंपड़ी में एक चारपाई के सिवा कुछ भी नहीं था, मगर फिल वक्त कुछ किया भी नहीं जा सकता था। मगरिब और ईशा के दरमियान ज्यादा फासला नहीं होता। अब्दुल हक ने ईशा की अजान दी। नमाज के बाद उन्हें सोने की फिक्र हुई। सफर की थकान ने नूरबानो को ऐसा निढाल कर दिया था कि वो बैठे बैठे झूम रही थी। मंझली बीबी चारपाई पर सो जाएंगी, राबिया बोली। हाँ ये ठीक है, अब्दुल हक ने कहा। नहीं, ये नामुमकिन है, नूरबानो ने कहा। हम अंदर सोने वाले तो फर्श पर भी सो जाएंगे, चारपाई बाहर वालों को मिलनी चाहिए। उनकी खुशकिस्मती थी कि राबिया ने सामान में बिस्तर भी रख लिया था। उनके पास एक बड़ा बिस्तर बंद था जिसमें घर के लिहाफ, चादरें और तकिए थे। यूं उनका बड़ा मसला हल हो गया। चारपाई बाहर लाकर बिछा दी गई। अंदर हमीदा, नूरबानो और राबिया के बिस्तर बिछ गए। जुबैर ने अपना बिस्तर खजूर के दरख्त के पास बिछा लिया। थोड़ी ही देर में अब्दुल हक और हमीदा के सिवा सब लोग सो गए। अब्दुल हक हमीदा को बाहर ले आया और चारपाई पर बिठा दिया। वो खुद उसके कदमों में बैठ गया। अब हम खूब बातें करेंगे अम्मा। लेकिन हमीदा दहल गई। तुम नीचे क्यों बैठे हो छोटे, वो कहते कहते रुक गई। अच्छा हुआ अम्मा कि तुमने जुमला पूरा नहीं किया, अब्दुल हक ने कहा। अल्लाह का शुक्र है अम्मा कि ठाकुरी खत्म हो गई। अब मैं तुम्हारा बेटा हूँ और तुम मेरी माँ हो, और जहाँ मैं बैठा हूँ वही मेरा मकाम है। दोनों की समझ में नहीं आ रहा था कि कहाँ से शुरू करें। उनकी गुफ्तगू तरतीब से महरूम थी। अलबत्ता दोनों के लिए नुक्ताए आगाज एक ही था, वो लम्हा जब वो आखिरी बार मिले थे बिछड़ने के लिए। जब पहली बार हमीदा ने माँ बनकर उसे वहां से चले जाने का हुक्म दिया था और उसने वादा किया था कि वो पढ़ाई मुकम्मल करके वापस आएगा तो वो उसे मिलेगी। किस यकीन से कहा था उसने, और उस वक्त के अवतार सिंह ने उस पर वैसा ही यकीन किया था। तुम पर क्या गुजरी अम्मा, अब्दुल हक ने पूछा। मुझ पर क्या गुजरी, कुछ भी नहीं, अल्लाह की रहमत थी। गांव के गांव मिट गए मगर अल्लाह ने मुझे बचा लिया। और तुम्हारे जाने के जरा देर बाद ही आंधी आई थी। मैं तुम्हारी तरफ से डरती रही, मगर न जाने कैसे दिल को इत्मीनान हो गया कि तुम खैरियत से हो। मुझे भी बस अल्लाह ने बचा लिया अम्मा, वरना मैं रेत में दब रहा था, सांस भी नहीं ली जा रही थी मुझसे। अब्दुल हक को अब भी वो मंजर याद आया तो उसके जिस्म में थरथरी दौड़ गई। पर अम्मा, तुम्हारी आंखों को क्या हुआ? रब की अमानत थी पुत्र, जब तक रही उसकी मेहरबानी, जब उसकी मर्जी हुई वापस ले ली, मगर जान बख्श दी उसने तुम्हारे लिए। और उसका शुक्र है कि आज उसने ये दिन दिखाया, तुम्हें मुझसे मिलाया। पर आंखों को हुआ क्या अम्मा? पुत्र होना क्या था, रब ने करम किया। जिस रेत में गांव के गांव दब गए उसके सामने मेरी क्या बिसात थी। बस जैसे वो सारी की सारी मेरी आंखों में भर गई। नजर तो कुछ नहीं आता, पर अब भी कभी कभी आंखों में खटक होती है। अल्लाह का शुक्र है पुत्र। अब्दुल हक को उस पर प्यार आ गया। उसने उसका हाथ थामकर लबों से लगा लिया। कैसी शुक्रगुजार थी अम्मा, तुमने यहाँ अकेले इतने बरस कैसे गुजार दिए अम्मा? मैं कहाँ गुजार सकती थी, रब ने गुजार दिए, हमीदा ने शुक्रगुजारी से कहा। मैं तो परेशान थी, आंखों से भी महरूम हो गई थी। वक्त का भी कुछ पता नहीं चलता था। फिर एक अल्लाह का बंदा मेरे पास आया, बोला यहाँ कैसे जियोगी, चलो तुम्हें अल्लाह की रहमत के साए में ले चलूं। मैंने कहा मुझे किसी का इंतजार है और उसकी अमानतें भी संभाले हुए हूँ। वो बोला अमानतें भी महफूज हैं, बस तुम चलो। बहुत इसरार से वो मुझे यहाँ ले आया। कहने लगा सर छुपाने को ये छत है, सोने के लिए चारपाई, खाने के लिए खजूरें, और ये पानी का घड़ा भी रखा है। और क्या चाहिए तुम्हें? मैंने कहा पानी खत्म हो जाएगा तो मैं अंधी कहाँ पानी ढूंढती फिरूंगी। वो हंसकर बोला पानी कभी खत्म नहीं होगा। बस उस दिन से मैं यहाँ हूँ। भूख लगती है तो दरख्तों के नीचे टपकी हुई खजूरें खाती हूँ। घड़े में पानी कभी कम नहीं होता। अल्लाह की मेहरबानी है, तुम्हारा इंतजार था, तुम भी आ गए, अल्लाह का शुक्र है। और वो आदमी कहाँ गया? उस दिन के बाद मैंने कभी उसकी आवाज भी नहीं सुनी। तुमने कितनी तकलीफ उठाई है अम्मा। कोई तकलीफ नहीं थी पुत्र, बस वक्त का पता नहीं चलता था।
پرندوں کے شور سے صبح اور شام کا اندازہ ہو جاتا تھا۔ اندازے سے نماز پڑھتی تھی۔ پتہ نہیں کتنی غلط نمازیں پڑھی ہوں گی میں نے، اللہ معاف کرے۔ اور مہینوں کا تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا۔ اب یہی دیکھ لو، مجھے نہیں معلوم تھا کہ رمضان آ گئے ہیں۔ نہ جانے کتنے روزوں سے محروم رہی میں۔ وہ رونے لگی اور وقت کٹتا ہی نہیں تھا۔ عبدالحق کا دل کٹنے لگا۔ واقعی وہ کیسی روح فرسا تنہائی ہوگی جس سے اماں گزری تھیں۔ مجھے بتاؤ تو، تمہیں گئے کتنے برس ہو گئے؟ 2 سال ہو گئے اماں۔ صرف 2 سال؟ حمیدہ کے لہجے میں حیرت بھی تھی اور اذیت بھی۔ مجھے تو وہ 10-20 سال پرانی بات لگتی ہے۔ عبدالحق اس بات کو سمجھ سکتا تھا۔ اچھا پتر، اب تم سو جاؤ، حمیدہ نے کہا اور اندر چلی گئی۔ عبدالحق لیٹ گیا۔ تھکن بہت زیادہ تھی، جسم کو آرام ملا مگر نیند نہیں آئی۔ اس رات کلمہ پڑھنے کے بعد جو اسے نیند آئی تھی تو اس کے بعد اب تک وہ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سو سکا تھا، اور یہ بھی نہیں کہ اسے نیند کی کمی کا احساس ستاتا ہو۔ وہ تازہ دم ہی رہتا تھا۔ گھڑی اس کے پاس تھی۔ سحری کے وقت اس نے سب کو جگا دیا۔ پہلا مرحلہ اس جگہ کو زندگی گزارنے کے قابل بنانا تھا۔ ضروری تھا کہ رہنے کے لیے ایک گھر بنایا جائے، مگر اس سے زیادہ ضروری اس بات کا خیال رکھنا تھا کہ وہ گھر اپنے گاؤں کی اپنی زمین پر بنایا جائے۔ فجر کے بعد عبدالحق زبیر کے ساتھ اس جستجو میں نکلا۔ بظاہر تو وہاں کہیں کوئی نشانی نظر نہیں آ رہی تھی، مگر تلاش کرنے پر ایک اونچے ٹیلے کے نیچے حویلی کے آثار نظر آ گئے۔ آثار کیا، وہ ایک منڈیر سی تھی، لیکن ان کی پہچان کے لیے کافی تھی، اور وہ آثار بھی اس ٹیلے کی وجہ سے نمودار ہوئے تھے۔ وہاں سے ریت نے اڑ اڑ کر ٹیلے کی شکل اختیار کر لی تھی، اور جہاں سے ریت اڑی تھی وہاں چھت کی منڈیر نمایاں ہو گئی تھی۔ اسے دیکھ کر عبدالحق کو ایسی بے قراری ہوئی کہ وہ خود بھی حیران رہ گیا۔ جی چاہتا تھا کہ ہاتھوں سے زمین کھود کر نیچے اتر جائے، مگر وہ جانتا تھا کہ اس طرح یہ ممکن نہیں۔ بہرحال حویلی کے حوالے سے پورے گاؤں کا نقشہ ان دونوں کو یاد تھا۔ وہاں کھڑے ہو کر انہوں نے ادھر ادھر دیکھا۔ وہ دونوں حیران رہ گئے۔ اماں کی جھونپڑی عین اس جگہ تھی جہاں ان کی یادداشت کے مطابق گاؤں کا مرکز تھا۔ عبدالحق نے یہ بات زبیر سے کہی۔ زبیر نے اس کی تائید کی۔ حیرت اس بات کی تھی کہ کھجوروں کا وہ جھنڈ اچانک کہاں سے آ گیا۔ زبیر، یہ اللہ کی قدرت ہے، اس کی رحمت ہے، ورنہ تو اماں کے بچنے کا بھی کوئی امکان نہیں تھا۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں مالک، بس اب ہمیں شہر چلنا ہے۔ اس بار وہ جے پور کی مخالف سمت میں گئے۔ راستے میں انہیں کئی چھوٹے چھوٹے گاؤں ملے۔ وہاں مسلمانوں کی اکثریت تھی۔ ہندو بڑی تعداد میں اپنے گھر چھوڑ گئے تھے، اور جو موجود تھے وہ عافیت میں رہ رہے تھے۔ انہوں نے پوچھ گچھ کی تو پتہ چلا کہ ان کی ضرورت شہر میں ہی پوری ہو سکتی ہے، اور شہر زیادہ دور بھی نہیں ہے، اور وہ قریب ترین شہر صادق آباد تھا۔ پہلا دن تو جھونپڑی کھڑی کرنے میں گزر گیا۔ 2 جھونپڑیاں ان کے اپنے لیے تھیں اور 2 راج مزدوروں کے لیے۔ عبدالحق نے حمیدہ سے اس کی جھونپڑی خالی کرنے کی اجازت لے لی تھی۔ اگلے روز عبدالحق نے راج کو تفصیل سے بتایا کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ مسجد کے لیے اس نے اماں کی جھونپڑی والا مقام منتخب کیا تھا۔ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ اس کے اندازے کے مطابق وہ گاؤں کا وسطی مقام تھا، لیکن اصل وجہ یہ تھی کہ اللہ نے ایک بہت بڑی آفت کے دوران اس مقام پر اماں کے لیے اپنی رحمت کا دامن پھیلایا تھا۔ صاحب، یہاں مسجد کی ضرورت کہاں ہے؟ راج نے اعتراض کیا۔ عبدالحق نے اسے یوں دیکھا جیسے اس کی ناسمجھی پر حیران ہو رہا ہو۔ کیوں؟ یہاں مسلمان نہیں رہتے؟ آپ 2 ہی تو آدمی ہیں یہاں، مگر نماز تو پڑھیں گے۔ راج شرمندہ ہو گیا۔ مگر اتنی بڑی مسجد؟ دیکھو، انشاءاللہ یہ گاؤں آباد ہوگا۔ میں چاہتا ہوں یہاں پہلی بنیاد ایک مسجد کی رکھی جائے، اور میں بڑی مسجد کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ میں اس کے لیے اتنی جگہ چھوڑنا چاہتا ہوں کہ بعد میں ضرورت پڑنے پر توسیع کی جا سکے۔ ٹھیک ہے صاحب، مگر مال دور سے آئے گا، خرچہ بہت ہوگا۔ خرچے کی تم پرواہ مت کرو، بس عید سے پہلے کام مکمل ہو جائے، عبدالحق نے کہا۔ اب مکان کے لیے جگہ دیکھ لو۔ راج پیمائش میں مصروف ہو گیا۔ کچھ مزدوروں کو مال کے لیے شہر بھیج دیا گیا۔ اذان کی آواز تو ان کی آمد کے ساتھ ہی گونج چکی تھی۔ اب وہاں باجماعت نماز ہونے لگی۔ اگلے روز سے تعمیر کا کام بھی شروع ہو گیا۔ نوربانو کے لیے وہ بالکل نئی اور مختلف زندگی تھی۔ اس نے خواب میں بھی اس زندگی کا تصور نہیں کیا تھا۔
वो एक अजीब आलम हैरत में जी रही थी। पहली रात तो उसे लगता था कि वो सो ही नहीं सकेगी। नीचे फर्श पर वो कभी सोई ही नहीं थी। अब सोना था, और वो भी ऊंट पर तवील और तकलीफदेह सफर के बाद। थकन और दर्द उसकी हड्डियों में सरायत कर गया था, और उसे लगता था कि उसके जिस्म का एक एक जोड़ अलग हो गया है। लेकिन सोने के लिए लेटना तो था, और अजीब बात यह हुई कि लेटते ही वो सो गई। और वो ऐसी बेखबर नींद थी, ऐसी लज्जत वाली नींद कि राबिया के झंझोड़ने पर भी सहरी में उसकी आंख नहीं खुल रही थी। उसके लिए वो तब्दीली बहुत बड़ी, बिल्कुल मुकम्मल और यकसर थी। उसने आंख खोलने के बाद बस घर की चार दीवारी देखी थी। घर से बाहर की दुनिया का उसके पास बेहद महदूद सा तस्वुर था। पहले तो उस सफर ने ही उसकी आंखें खोल दी। ये एहसास अलग था कि वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क में चली आई है। अल्लाह की जमीन इतनी बड़ी है, इतनी वसी, ये तो उसने सोचा भी नहीं था। अगले रोज सवेरे ही अब्दुल हक और जुबैर कहीं चले गए। वो राबिया को कुरान पढ़ाने बैठ गई। अम्मा भी उसके साथ बैठी सुन रही थी। कुरान पढ़ने के बाद राबिया ने कहा, आओ मंझली बीबी, जरा बाहर चलकर देखें। नूरबानो हिचकिचा रही थी। दिल तो चाह रहा था बाहर जाने को। यहाँ तो कोई है ही नहीं देखने वाला, चलें चादर लपेट लें अच्छी तरह। वो राबिया के साथ बाहर निकल आई। बाहर आकर पहला रद्द अमल ये हुआ कि उसका दिल घबराने लगा। अपना वजूद उसे बहुत छोटा, बहुत हकीर लगने लगा। खजूर के दरख्तों के झुंड से बाहर हद नजर तक रेत और आसमान के सिवा कुछ भी नहीं था। और वो मंजर इतना बड़ा, इतना वसी था कि इंसान की बेबिजाती का एहसास दिलाता था। फिर उसे डर लगने लगा। वहां वो बस 3 औरतें ही तो हैं, कोई आ जाए तो। उसने ये बात राबिया से कह दी। कोई नहीं आता मंझली बीबी, आए। नूरबानो को ऐसा लग रहा था कि अब उसे असर नौ जिंदगी गुजारना सीखना होगा। वो देखती रही। राबिया ने दरख्तों के झुंड में हवा के रुख से हटकर मिट्टी का बहुत खूबसूरत चूल्हा बनाया। उसे बहुत अच्छा लगा। अब्दुल हक और जुबैर वापस आए तो उनके साथ राज मजदूर थे। इसके अलावा वो खाने पीने का सामान और जलाने के लिए लकड़ी भी लाए थे। उनके आते ही नूरबानो झोंपड़ी में जा घुसी। राबिया बाहर काम में मसरूफ रही। जरा देर बाद हमीदा ने पुकारा, नूरबानो धिये, जरा अब्दुल हक को तो बुला ला। मैं कैसे जाऊं अम्मा, बाहर मर्द हैं। नूरबानो ने कहा, सुन धिये, मैं कोई पढ़ी लिखी नहीं हूं, दीन का भी कुछ इल्म नहीं है मुझे, पर जिंदगी की समझ है मुझे। दीन पर्दे के नाम पर औरत को कैद नहीं करता। दीन में आसानी है, मुश्किल नहीं। औरत के बाहर निकलने पर पाबंदी नहीं, पाबंदी है तो बस नफ्स के लिए। औरत के लिए बाहर निकलने की पाबंदी नहीं, बस वो अपनी नुमाइश ना करे। नूरबानो ये सब कुछ जानती थी, मगर वो जिस माहौल में रही थी उसमें ये पाबंदियां थीं। वो दीन का इल्म हासिल करती रही थी। उसको इल्म था कि इस्लाम के इब्तिदाई दौर की औरतें इल्म हदीस हासिल भी करती थीं और उसकी तालीम भी देती थीं। और वो भी सिर्फ औरतों को नहीं, मर्द भी उनसे इल्म हासिल करने आते थे और उनसे सनद लेकर जाते थे। लेकिन वो जिस मुआशरे में रही थी उसके यही तकाजे थे और वो उसकी आदत बन चुके थे। उसने हिचकिचाते हुए कहा, लेकिन अम्मा, मुझे अच्छा नहीं लगता। देख बेटी, तू शहर में रहती थी ना, यहाँ गांव की जिंदगी का तुझे कुछ पता नहीं। यहाँ औरत की जिम्मेदारी सिर्फ घर संभालना नहीं, यहाँ कभी उसे खेतों में भी काम करना पड़ता है, डंगर भी चराने पड़ते हैं। अब मुझे नहीं मालूम तुझे यहाँ रहना है या नहीं, लेकिन आदमी पर खुदा न ख्वास्ता वक्त तो कहीं भी पड़ सकता है, गांव में भी और शहर में भी। मैं चाहती हूँ तू इसके लिए खुद को बदल ले, बस चादर में खुद को अच्छी तरह छुपा ले। फिर भी दिल ना माने तो उसी चादर से आधे चेहरे को भी छुपा ले। जाकर अब्दुल हक को बुला ला। नूरबानो ने खुद को चादर में पहले ही लपेटा हुआ था। उसी चादर का नकाब बनाकर वो बाहर निकली, मगर उसकी टांगें लरज रही थी। वो तो देहली से यहाँ तक के सफर ने उसकी झिझक कदरे कम कर दी थी, वरना शायद वो बेहोश ही हो जाती। खुशकिस्मती से मर्द खासे फासले पर जमीन का जायजा ले रहे थे। राबिया एक और चूल्हा बनाने में मसरूफ थी। नूरबानो ने उससे कहा, सुनो, अब्दुल हक से कहो कि अम्मा उन्हें बुला रही हैं। राबिया उठकर उस तरफ चल दी। नूरबानो सोचने लगी, जिंदगी उससे तब्दीलियों का तकाजा कर रही है और बुनियादी चीज जिंदगी ही है। मिजाज और मुआशरत की तब्दीली आसान नहीं होती, लेकिन नागुजीर हो तो जिंदगी की खातिर करनी पड़ती है। फिर यहाँ तो तब्दीली उसे अच्छी लग रही थी।
चंद घंटों में ही उसे एहसास हो गया था कि खुली फजा में सांस लेना कितना खूबसूरत है। हर सांस के साथ वजूद जैसे रोशन हुआ जा रहा था। उसने खुद को समझाया कि हया आंख में होती है, नीयत में होती है, और दिल की बेगर्जी में होती है, और मस्तूर होने में होती है। हया खुद को गायब कर लेने में नहीं होती। मस्तूर होना दुनिया से कट जाना नहीं होता। पर्दा ऐसा हो कि किसी के लिए तरगीब का सामान ना हो। मगर अब्दुल हक के मामले में ये मुमकिन नहीं था। वहां उसका दिल बेगर्ज नहीं था। वो उससे मोहब्बत करती थी और चाहती थी कि वो भी उससे मोहब्बत करे। लिहाजा उसके सामने जाने के ख्याल से उसे घबराहट होती थी। शाम से पहले वो दूसरी झोंपड़ी में मुंतकिल हो गए। जहां अम्मा की झोंपड़ी थी वहां अब्दुल हक ने मस्जिद बनाने का इरादा किया था। नूरबानो ने यह सोचकर सुकून की सांस ली कि अब अब्दुल हक को खुले आसमान के नीचे नहीं सोना पड़ेगा। मजदूरों का काम मुकम्मल होने तक वहीं रहना था। चुनाचे वहां खुले आसमान के नीचे बाजमात नमाज होने लगी। मजदूरों में दो ऐसे थे जिनकी दाढ़ी थी। उनमें से एक इमामत कराता था। हमीदा के लिए वो बहुत बड़ी खुशी थी। सारी उम्र वो अजान की आवाज सुनने को तरसती रही थी। उसने हमेशा अंदाजे से नमाज पढ़ी थी। अब पांचों वक्त अजान की आवाज सुनना उसे बहुत अच्छा लगता था। उसकी आंखें भीग जाती और वो अजान के फौरन बाद नमाज के लिए खड़ी हो जाती। नमाजें उसकी तवील हो गई थीं। सच ये था कि पहले ऐसी नमाज उसने कभी नहीं पढ़ी थी। पहली बार उसे एहसास हो रहा था कि आज़ादी के साथ नमाज पढ़ने का लुत्फ ही कुछ और है। हमीदा को नूरबानो के बारे में अंदाजा हुआ कि वो बाकायदा इल्म दीन हासिल करती रही है, तो उसने उसे अपने करीब कर लिया। वैसे भी उसे ये लड़की बहुत अच्छी लगी थी। उसे एहसास होता था कि अब्दुल हक इस लड़की को पसंद करता है। अगरचे बज़ाहिर कोई ऐसी बात नहीं थी, लेकिन इस मामले में औरतों की हिस्स बहुत तेज होती है। उस रोज हमीदा ने अब्दुल हक को अपने पास बुला लिया। पुत्र, मैं चाहती हूँ कि ईद से पहले तुम्हारी अमानतें तुम्हारे सुपुर्द कर दूं। अब्दुल हक मुतजस्सिस हो गया। उसे याद था लाल आंधी वाले दिन भी अम्मा ने यही कहा था कि उन्हें उसकी अमानतों की फिक्र है। अब जल्दी क्या है अम्मा? उसने कहा। मैं आ गया हूं ना। जल्दी तो है पुत्र, क्या पता अब जरूरत पड़ जाए। अब्दुल हक की समझ में कुछ नहीं आया। तुम मुझे खजूर के उस दरख्त के पास ले चलो जो सबसे ऊंचा है। जरा देर बाद वो उस दरख्त के पास खड़े थे। हमीदा ने झुककर दरख्त के तने को नीचे से छुआ। चंद लम्हे वो टटोलती रही, फिर जरा सा हटकर उसने जमीन पर निशान लगाया। यहाँ खोदना होगा पुत्र, तुम्हारी अमानत यही है। मैं मजदूर को बुलाता हूँ। ना पुत्र, किसी को पता ना चले। ये काम तुम लोग जुबैर से ले सकते हो, पर खुद ही करो तो अच्छा है। अब्दुल हक बहस करने वाला आदमी नहीं था। वो खुद ही इस काम में लग गया और उसे ज्यादा खोदना नहीं पड़ा। थोड़ी सी खुदाई के बाद कुदाल किसी धात की चीज से टकराया। उसने मिट्टी हटाकर देखा। वो काफी बड़ा एक देगचा था जिसके ऊपर ढक्कन भी था। वो आवाज सुनते ही हमीदा के चेहरे पर खुशी दौड़ गई। इससे पहले उसके जिस्म में तनाव था। वो सोच रही थी कि वो चीज यहाँ मौजूद भी होगी या नहीं। हाँ, यही है पुत्र, निकाल लो इसे, उसने सनसनी आमेज लहजे में कहा। देगचा निकालने के लिए इधर उधर की मिट्टी हटानी पड़ी। बिलाखिर उसने देगचा निकाल लिया। अब क्या करूं अम्मा? इसे खोल कर देखो, ये सब तुम्हारा है। अब्दुल हक ने धड़कते दिल के साथ ढकना हटाया। देगचे में एक बड़ी गठरी थी। इसमें गठरी है अम्मा? हाँ, ये तुम्हारी अमानत है, हमीदा ने कहा और आसमान की तरफ सर उठाते हुए बोली। तेरा शुक्र है रब्बा, तूने मेरा बोझ उतार दिया। अब्दुल हक ने गठरी को खोला। गठरी में कुछ कागजात थे और दो बड़ी बड़ी पोटलियां थीं। उसने कागजात उठाए और उनका जायजा लिया। उसकी आंखें फैल गईं। वो अदालती कागज थे। उनकी रूह से जमालदीन ने अपनी तमाम जमीन, अपना मकान सब ठाकुर अवतार सिंह के नाम कर दिया था। चंद लम्हे तो वो उन कागजात को खाली खाली नजरों से देखता रहा। फिर कुछ ख्याल आया तो उसने तारीख देखी। वो उसके लिए एक और मकामे हैरत था। वो दस्तावेजात 1932 की थीं। यानी बात ये नहीं थी कि जमालदीन ने अपनी मौत से कुछ पहले वो कुछ उसके नाम किया था। ये उससे बहुत पहले की बात थी। ये सब क्या है अम्मा? बड़ी मुश्किल से वो बोला। सब बता दूंगी, पहले सब चीजें देख लो और बता दो, मुझे तसल्ली हो जाए कि अमानत पूरी है और तुम्हें मिल गई है। अब्दुल हक ने पोटलियां खोली, मगर उसका दिमाग अब भी कागजात में उलझा हुआ था।
चाचा जमालदीन ने ये सब कुछ उसके नाम क्यों किया? उन्हें तो ये सब कुछ वीर जी के नाम करना चाहिए था। उसने पोटलियां खोलकर देखा। एक में नकदी थी और दूसरी में सोना और जेवरात। रकम भी भारी थी और सोना भी कम नहीं था। वो तो अच्छा खासा खजाना था। अम्मा, इसमें नकदी और जेवरात भी हैं, बहुत सारे। ये सब तुम्हारा है पुत्र, तुम्हारी अमानत थी मेरे पास। रब से दुआ करती थी कि अमानत लौटाए बगैर मुझे मरने ना देना। अब्दुल हक ने उसके हाथ थाम लिए। ऐसी बातें ना करो अम्मा, अब तुम्हारे सिवा मेरा कौन है? फिर वो बोला, लेकिन अम्मा, चाचा ने ये सब मेरे नाम क्यों किया है? उन्हें तो वीर जी के नाम करना चाहिए था, इसलिए कि ये सब कुछ तुम्हारा ही था, हमारा इस पर कोई हक नहीं था। कैसे अम्मा, समझाओ तो। तब हमीदा ने उसे सब कुछ बता दिया। कैसे बड़े ठाकुर ने दूध के सिले में अपनी जमीन और हर चीज का निस्फ उन्हें दिया था। हम ठाकुर जी को इनकार तो नहीं कर सकते थे ना। विसालदीन के अब्बा ने कहा, ये सब कुछ छोटे ठाकुर का है हमीदा, हम सब कुछ चुपके से उसके नाम कर देंगे। याद रखना हमीदा, ये सब कुछ छोटे ठाकुर की अमानत है हमारे पास। अब्दुल हक की आंखों में आंसू आ गए। लेकिन पिताजी ने सब कुछ खुशी से दिया था, आपके एहसान के सिले में। हमने कोई एहसान नहीं किया था पुत्र। तुम्हें पहली बार देखा तो दिल में तुम्हें दूध पिलाने की आरजू पैदा हुई थी, इसमें तो मेरी खुशी थी। और इसे भी भूल जाओ तो भी वो बड़े ठाकुर के एहसान का सिला था, एहसान नहीं। आप किस एहसान की बात कर रही हैं अम्मा? मुझे तो नहीं मालूम, विसालदीन के अब्बा ने बताया था, हमीदा ने कहा। और फिर उसे बताया कि कैसे वो लोग दूसरे गांव में रहते थे और जमींदार की नज़र जमालदीन की बहन पर थी। उसने महाजन के जरिए चक्कर चलाया और कैसे बड़े ठाकुर ने वो कर्जा चुकाकर उनकी जान छुड़ाई, इज्जत बचाई। फिर अपने गांव में उन्हें जमीन दी, इज्जत दी और मर्तबा दिया। ये कैसे एहसान मानने वाले लोग हैं। अब्दुल हक ने सोचा, मगर अम्मा, मुझे ये सब लेना अच्छा नहीं लगेगा। क्यों अच्छा नहीं लगेगा? हमीदा ने खफगी से कहा, पिताजी की दी हुई चीज मैं वापस ले रहा हूँ, ये कोई अच्छी बात है? तुम वापस कहाँ ले रहे हो? ये तो विसालदीन के अब्बा ने तुम्हें दिया है और वो अपने बेटे से ज्यादा तुम्हें चाहते थे, तुम इनकार कैसे कर सकते हो? अब्दुल हक की कैफियत अजीब थी, उससे कुछ बोला नहीं जा रहा था। फिर मान लो कि ये सब मेरा है। अब ये बताओ, तुम्हारे सिवा मेरा कौन है? तुम ना होते तो मैं तो मौत की दुआ मांगती, और पुत्र, मौत तो यहाँ बिन मांगे मिल रही थी। अल्लाह ने मुझे बचाया सिर्फ तुम्हारे लिए। अब्दुल हक को दिल में तस्लीम करना पड़ा कि ये सब सच है। अम्मा का बच जाना मौजज़े से कम नहीं। जहां गांव के गांव मिट गए, अम्मा कैसे बची? और फिर आंखों से महरूम होने के बाद इतने बरसों कैसे जीती रहीं? ये खजूर के दरख्त कहाँ से आए? घड़े में पानी कभी खत्म नहीं होता था, क्यों? और उसे याद था, आने के बाद 3 दिन तक उसने अपनी आंखों से देखा था, घड़ा भरा ही रहता था, फिर घड़ा खाली होने लगा और अब पानी मसाला बन गया था। ठीक कहती हो अम्मा, मेरा भी तुम्हारे सिवा कौन है? बस अब तुम शादी कर लो। अरे अम्मा, सच कहती हूँ पुत्र, ये नूरबानो बहुत प्यारी लड़की है। तुमने तो अम्मा उसे देखा भी नहीं। क्यों नहीं देखा? मन की आंखों से सब कुछ देख लेती हूँ और वो तुझसे प्यार भी करती है। एक लम्हे को अब्दुल हक का दिल जैसे धड़कना भूल गया। फिर उसने अफसरदगी से सोचा, अम्मा तो मेरी मोहब्बत में कह रही हैं, वरना ये कहाँ मुमकिन है। उसी वक्त बाहर से जुबैर की चहकती हुई आवाज सुनाई दी, मालिक जल्दी आए, पानी निकल आया। मालिक पानी। अब्दुल हक ने वो सब कुछ हमीदा के पास छोड़ा और बाहर लपका। अब्दुल हक ने जब पहली बार कुएं की बात की तो राज ने कहा, साहब यहाँ पानी कहाँ से आया? यहाँ तो रेत ही रेत है। मगर अब्दुल हक को गांव की नदी याद थी। उसने कहा, जहां मैं कहूँ वहां खुदाई करके देखो। हर पुरानी जगह का अंदाजा लगाने के लिए उसके पास एक ही हवाला था, हवेली। वो हवेली के आसार के पास खड़ा होकर अंदाजा करने की कोशिश करता था कि उसकी मतलूबा जगह कहाँ होगी। इसी तरह उसने अम्मा के घर का अंदाजा लगाया था। वो अपने लिए मकान वहीं बनाना चाहता था जहां कभी अम्मा का घर था, जहां उसके चाचा जमालदीन और उसके वीर जी रहते थे। उसके अंदर इस बात पर इसरार था कि मकान वहीं बने। लेकिन वहीं क्यों?
उसने खुद हैरत से सोचा, उसूलन तो उसे रेत में दफन हवेली पर अपने नए घर की बुनियाद रखनी चाहिए थी, मगर जवाब भी उसे अपने अंदर से फौरन मिला था, इसलिए कि गांव में वही एक जगह तो थी जहां नमाज पढ़ी जाती थी, कुरान पढ़ा जाता था, अल्लाह का जिक्र किया जाता था और उसका दिल मुतमईन हो गया था। इसी तरह उसने कुएं की जगह का तयन किया था और अब वहां से पानी निकल आया था। जहां कुआं खोदा गया था वहां जश्न का समा था। तमाम मजदूर खुशी से नाच रहे थे। पानी निकलने की खुशी को सहरा के बाशिंदों से ज्यादा कौन समझ सकता है। आपने ठीक कहा था साहब, राज ने उससे कहा, पानी निकला है और वो भी मीठा पानी। अब्दुल हक ने आसमान की तरफ चेहरा उठाया और बोला, अल्लाह का शुक्र है। बहुत मुबारक हो साहब, तुम्हें भी मुबारक हो, मेहनत तो तुम लोगों की है। अब्दुल हक ने कहा, अब यहाँ चरखी भी लगा देना। राज और मजदूर काम करके रुखसत होने लगे। अब्दुल हक ने उन्हें तयशुदा उजरत से ज्यादा दिया। मैं तो चाहता हूं कि अभी तुम लोग यहाँ और रुको, काम बहुत है यहाँ। राज ने हैरत से इधर उधर देखा। काम कहाँ है साहब, मुझे यहाँ पर मकान बनवाने हैं। लोग तो हैं ही नहीं, मकान किसके लिए बनवाएंगे। लोग आएंगे, ये गांव आबाद होगा, थोड़े ही दिन की बात है। राज उसकी फयाजी और हुस्ने इखलाक से बहुत मुतासिर हुआ था। वो बोला, जब जरूरत हो साहब बुलवा लीजिएगा। अच्छा है, अभी काम कर जाओ। अब तो ईद सर पर है साहब, सब लोग ईद घर करना चाहेंगे। मेरी मानो साहब, आप लोग भी शहर चलो, ईद करके आ जाना। अब्दुल हक ने एक लम्हे को सोचा, फिर नफी में सर हिला दिया। तुमने खुद ही तो कहा है कि लोग ईद घर में करना चाहते हैं और ये हमारा घर है। पर साहब, ईद की नमाज के लिए तो आपको शहर ही आना होगा, यहाँ तो नहीं हो सकती ना। उनके जाने के बाद अब्दुल हक हमीदा के पास गया। इत्तेफाक से हमीदा ने भी वही बात कही। आज कौन सा रोजा है पुत्र? 25वां अम्मा। अल्लाह का शुक्र है, उसने तुम्हें ईद से पहले रहने को घर भी दे दिया। अब कुछ ईद की फिक्र भी करो। मुझे बताएं अम्मा कि मुझे क्या करना है। अल्लाह दे तो ईद के दिन बंदा नए कपड़े पहने, अच्छा खाए पिए, अल्लाह का शुक्र अदा करे। ठीक है अम्मा, वो मैं कर लूंगा, अब्दुल हक ने कहा। फिर उसने ईद की नमाज के बारे में पूछा। अम्मा ने भी वही कहा जो राज ने कहा था। अगला दिन ये हिसाब लगाते गुजरा कि उन्हें घर के लिए किन चीजों की जरूरत है। तीसरे दिन अब्दुल हक शहर गया। वहां हर जुबान पर एक ही बात थी, पाकिस्तान बन गया है। गुज़िश्ता रात रेडियो पर अनाउंस हुआ था और वो रेडियो पाकिस्तान था। अब्दुल हक के जिस्म में सनसनी दौड़ने लगी। पाकिस्तान एक ख्वाब था जो जोहदे मुसलसल के नतीजे में हकीकत में तब्दील हो गया था। हमीदा एक एक चीज को टटोल टटोल कर देख रही थी। वो हैरान थी कि अब्दुल हक ने हर चीज का ख्याल रखा है। कपड़े तो सामने की बात थे, वो चूड़ियां, मेहंदी, राबिया के लिए पायल और सबके लिए जेवर भी लाया था। तुम्हें इन सब चीजों का कैसे ख्याल आया पुत्र? उसने पूछा। अब्दुल हक ने शर्माते हुए कहा, मुझे तो कुछ भी नहीं पता था अम्मा, दुकानदार से पूछा था। फिर बोला, पर तुम्हारे लिए चूड़ियां नहीं लाया अम्मा। अब इस उम्र में सब कुछ खोकर चूड़ियां मैं क्या पहनूंगी? एक बेटा तो तुम्हारा जिंदा है अम्मा, अल्लाह बड़ी उम्र दे। तेरे ही लिए तो जी रही हूं पुत्र। तो अम्मा, तुम्हारे लिए मैं कड़े लाया हूं, इसकी जरूरत नहीं। अब्दुल हक ने अपने हाथ से सोने के वो कड़े उसे पहना दिए। अब अम्मा, सब लोगों को उनकी चीजें तुम दे देना। अचानक हमीदा को ख्याल आ गया, पुत्र, अपने कपड़े और जूते तो तुमने दिखाए नहीं। अब्दुल हक ने चुप साध ली। बोलते क्यों नहीं? हमीदा ने जरा खफगी से कहा। वो याद ही नहीं रहा अम्मा। याद नहीं रहा या जानबूझकर? अब्दुल हक ने उसके दोनों हाथ थामते हुए जल्दी से कहा, नहीं अम्मा, सचमुच याद नहीं रहा। तुझे याद नहीं रहा? जुबैर के लिए लेते हुए सबसे पहले तो उसी की चीजें खरीदी थी अम्मा। मैंने सोचा सबके बाद अपने लिए लूंगा, फिर पाकिस्तान बनने की खुशी में सब कुछ भूल गया। कल जाकर लाना। अब तो जाना मुश्किल है अम्मा, तो फिर कोई नए कपड़े नहीं पहनेगा। अच्छा अम्मा, देखूंगा। मगर इसकी जरूरत ही नहीं पड़ी। हमीदा नूरबानो और राबिया को उनकी चीजें दे रही थी। दबी दबी सिसकियों की आवाज से वो चौंकी। अरे, ये कौन रो रहा है? मंझली बीबी, राबिया ने जवाब दिया। क्यों, क्या बात है? हमीदा ने नूरबानो का हाथ थामा और उसे मोहब्बत से सहलाने लगी।
मोहब्बत का लम्स पाकर नूरबानो फट पड़ी। वो इस तरह रोई कि उसकी हिचकियां बंध गईं। हमीदा और राबिया उसे चमकारती, दिलासा देती रहीं। ना रो, कुछ तो बोलो, क्या बात है? जरा देर में नूरबानो का बोझ हल्का हुआ। अम्मा, बाजी, सब लोग याद आ गए थे अम्मा, उसने कहा। अम्मा हमेशा ईद का एहतमाम करती थीं। मैं नए कपड़े कैसे पहनूंगी अम्मा? ये सोचकर कि ये तुम्हारे लिए वो लाया है जो तुमसे पहले माँ बाप से महरूम हो चुका है, इसमें उसकी खुशी है। नूरबानो की कैफियत एकदम बदल गई। हया से उसका चेहरा तमतमा उठा। कुछ देर तो उससे बोला नहीं गया। ये वो लाए हैं? हाँ, और हर चीज का ख्याल रखा उसने। बस अपने लिए कुछ नहीं लाया, कहता है भूल गया। पर मैं समझती हूँ उसका दिल चाहता होगा कि कोई और मोहब्बत से उसकी फिक्र करे। खुद अपने लिए कुछ करने में इतना मजा कहाँ? नूरबानो को अचानक उसके वो कपड़े याद आ गए जो अम्मा ने बड़े एहतमाम से तैयार किए थे। अल्लाह, ये कैसी बात है? वो उन्हें ईद के मौके पर मिलने थे। उसकी आंखें नम हो गईं। आप उनकी फिक्र ना करें अम्मा, मैं अभी आई। नूरबानो ने बक्स खोला और वो कुर्ते पाजामे निकाले। वो 11 जोड़े थे। बाजी का काढ़ा हुआ कुर्ता कम था। उसने अपना काढ़ा हुआ कुर्ता संदूक में ही रहने दिया और अम्मा के तैयार किए हुए 10 जोड़े निकालकर हमीदा के पास ले गई। हमीदा ने टटोल कर कपड़ों को देखा और बोली, इतने कपड़े? ये अम्मा ने उनके लिए बड़ी मोहब्बत से तैयार किए थे, इसलिए मैं इन्हें छोड़ ना सकी। चलो, वो खुश हो जाएगा, उसे बिन मांगे मिल गया। अल्लाह का शुक्र है। थोड़ी देर बाद हमीदा ने अब्दुल हक को बुलाकर वो कपड़े उसे दिए तो वो हैरान हो गया। ये माजी ने सिए मेरे लिए? उसने बेसाख्ता कहा और कपड़ों को चूमने लगा। माँ जी, हमीदा ने हसरत से दोहराया। अब्दुल हक उसे माँ जी के बारे में बताने लगा। उस वक्त वो बहुत खुश था, जैसे कोई बहुत बड़ी नेमत मिल गई हो। अगली सुबह फजर के बाद अब्दुल हक जुबैर के साथ मदफून हवेली की मुंडेर पर खड़ा था कि दूर से उसे गुब्बार सा उठता दिखाई दिया। देखते रहने पर एहसास हुआ कि गुब्बार आगे की सिमत मुतहरिक है। वो पाकिस्तान बनने के बाद की पहली सुबह थी। उन्हें ठीक तरह से यह भी मालूम नहीं था कि उनकी जमीन पाकिस्तान में शामिल है भी या नहीं। बस वो ये जानते थे कि बाबा ने बताया था कि वो पाकिस्तान में है, और अब वो गुब्बार गवाही देता था कि ऊंट पर सवार कुछ लोग इस तरफ आ रहे हैं। इतने फासले से ये अंदाजा नहीं किया जा सकता था कि उनकी तादाद क्या है। अब्दुल हक ने जुबैर से कहा, लाठियां ले आओ। जुबैर लपकते कदमों से घर की तरफ बढ़ गया। वो वापस आया तो उसके हाथ में 2 लाठियां थीं। उसने एक लाठी अब्दुल हक की तरफ बढ़ा दी, जो अब भी गुब्बार पर नजरें जमाए हुए था। ये जो लोग भी हैं, 3 ऊंटों पर सवार हैं, अब्दुल हक ने तबसरा करने वाले अंदाज में कहा। जुबैर ने गुब्बार की सिमत देखा। उसे तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया, लेकिन चंद मिनट बाद अब्दुल हक की बात की तस्दीक हो गई। आने वालों ने उन्हें देखा तो उनके चेहरों से खौफ झलकने लगा, ताहम वो वहां रुके बगैर ना रह सके। अब्दुल हक इसकी वजह समझ सकता था। उन लोगों के चेहरे रेत से अटे थे और वो निढाल लग रहे थे। ये बात तय थी कि उन्होंने रात भर सफर किया था। रात के वक्त सहरा का सफर बहुत ही खतरनाक होता है। वहां सिमतों का पता तो दिन में नहीं चलता, रात में तो ये भी पता नहीं चलता कि आदमी छोटे से दायरे में सफर कर रहा है और दर हकीकत वो जहां था वहीं है। अब रात भर सफर करने वालों ने सुबह होने पर देखा होगा तो चारों तरफ बेनिशान रेत के सिवा कुछ नजर नहीं आ रहा होगा और भूख प्यास से उनका बुरा हाल होगा। ऐसे में उन्हें वो मकान और झोंपड़ियां नजर आई होंगी तो उनके दिल में उम्मीद जागी होगी, लेकिन उन्हें डर भी होगा। बहरहाल सहरा में उम्मीद खौफ से बड़ी होती है, क्योंकि सहरा में भटकने का मतलब यकीनी मौत होता है। अस्सलामु अलैकुम, अब्दुल हक ने पुरतपाक लहजे में कहा। ये सुनते ही उनके चेहरों पर जो सुकून नजर आया वो हैरान कुन बिल्कुल नहीं था। वालेकुम अस्सलाम, उन्होंने कहा। ये जगह पाकिस्तान में है ना? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, सबसे बड़े ने कहा। हम लोग यहाँ कुछ देर रुक सकते हैं? कुछ देर क्या, आप जब तक चाहें यहाँ रुक सकते हैं। चलो नवाज, उतरो। वो 3 मर्द थे और उनके साथ 5 औरतें थीं। जिसने बात की थी उसके साथ एक बूढ़ी औरत थी जो यकीनन उसकी माँ थी। दूसरे 2 मर्दों के साथ 2-2 औरतें थीं। उनमें एक जवान लड़की थी, 16-17 साल की।
بات کرنے والے نے اپنی گود میں اٹھا کر بوڑھی عورت کو اتارا، لیکن بوڑھی عورت کی ٹانگیں جواب دے گئیں۔ وہ ریت پر ڈھیر ہو گئی۔ اس کا حال بہت برا تھا۔ بیٹے نے ریت پر بیٹھتے ہوئے ماں کو سہارا دیا۔ دوسرے لوگ بھی اتر آئے تھے۔ زبیر، پانی لاؤ ان لوگوں کے لیے، عبدالحق نے زبیر سے کہا۔ زبیر کے جانے کے بعد وہ بڑے لڑکے کی طرف مڑا۔ خواتین کو وہاں بھیج دیں، وہاں میری اماں اور بھابھی موجود ہیں۔ اس نے مکان کی طرف اشارہ کیا۔ اس نے تشکر آمیز نظروں سے عبدالحق کو دیکھا، پھر عورتوں سے بولا، جاؤ تم لوگ وہاں چلی جاؤ۔ عورتیں چلی گئیں۔ زبیر پانی لے آیا تھا۔ بوڑھی عورت کو 2 گھونٹ پانی دیا گیا۔ اس کے چہرے پر بحالی نظر آنے لگی۔ 1 گھنٹے بعد عبدالحق ان کے بارے میں سب جان چکا تھا۔ وہ تینوں بھائی تھے۔ سب سے بڑا نیاز تھا، اس کے ساتھ اس کی ماں تھی، پھر نواز تھا اور سب سے چھوٹا ریاض۔ تینوں شادی شدہ تھے اور ان کی بیویاں بھی ساتھ تھیں۔ سب سے کم عمر لڑکی ان کی بہن تھی۔ ان لوگوں کا تعلق ادے پور سے تھا۔ وہ وہاں کے خوشحال لوگوں میں سے تھے، لیکن پاکستان کی خاطر اپنا سب کچھ وہیں چھوڑ آئے تھے۔ اپنے بھرے پورے گھر سے پاکستان کے لیے نکلتے ہوئے انہوں نے صرف تن کے لیے کپڑے لیے تھے۔ شہر یہاں سے کتنا دور ہے؟ نیاز نے پوچھا۔ 12-15 میل ہوگا، عبدالحق نے کہا۔ یعنی زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ تو آپ لوگ ابھی جانا چاہتے ہیں؟ جی ہاں، جانا تو ہے۔ عبدالحق سوچتا رہا، پھر اس نے کہا، کوئی ضروری تو نہیں، آپ لوگ یہاں رک سکتے ہیں، آپ پر بوجھ نہیں بنیں گے۔ بھائی بھائی کے لیے بوجھ نہیں ہوتا، عبدالحق نے سادگی سے کہا۔ آپ چاہیں تو یہاں زندگی بھر رہیں۔ نیاز نے بہت غور سے اسے دیکھا، پھر اس کی نگاہوں سے تشکر جھلکنے لگا۔ آپ کے خلوص اور محبت نے مجھے خرید لیا ہے، لیکن یہاں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہم لوگ نہ کاشتکار ہیں، نہ گلہ بان، ہم تاجر ہیں۔ ہمارے لیے شہر ہی مناسب رہے گا۔ لیکن ابھی شہر میں آپ کا کوئی ٹھکانہ نہیں، عورتوں کو لے کر کہاں پھرتے رہیں گے؟ میری ماں نے تو عید یہیں کر لیں، پھر آپ شہر جا کر حالات دیکھیں، بات بن جائے تو آ کر سب کو لے جائیں۔ بات تو ٹھیک ہے، لیکن دیکھیں یہاں جگہ کی کمی نہیں، اللہ کے فضل سے ضرورت کی ہر چیز موجود ہے۔ 2 مکان ہیں، 2 جھونپڑیاں بھی ہیں، 1 مکان میں آپ لوگ رہ سکتے ہیں۔ ہم آپ کا یہ احسان، اس میں احسان کی کوئی بات ہی نہیں، عبدالحق نے اس کی بات کاٹ دی۔ اس کی ضرورت تو نہیں تھی، مگر عبدالحق نے 2 مکان یہ سوچ کر بنوائے تھے کہ ایک زبیر اور رابعہ کے لیے ہے۔ شام تک انہیں پوری طرح احساس ہو گیا کہ پاکستان بن چکا ہے۔ شام تک 3 اور مہاجر گھرانے وہاں پہنچ گئے۔ وہ سب بہت زیادہ تباہ حال تھے، کیونکہ وہ سب پیدل چل کر آئے تھے، اور صحرا میں تو سفر ہی آسان نہیں ہوتا، کجا یہ کہ پیدل سفر۔ عبدالحق نے انہیں بھی ٹھہرا لیا۔ وہاں اسلامی یگانگت اور ایثار کا جو مظاہرہ دیکھنے میں آیا، وہ اس اعتبار سے غیر معمولی نہیں تھا کہ وہ پورے پاکستان کا منظر تھا۔ ہر جگہ یہی کچھ ہو رہا تھا۔ لوگ کھلی باہوں کے ساتھ ہندوستان سے لٹ پٹ کر ہجرت کر کے آنے والوں کو خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ 1400 سال پہلے انصار مدینہ نے جو روایت قائم کی تھی، وہ آج بھی زندہ تھی، بلکہ اب اس کا احیاء ہو رہا تھا۔ پہلے آنے والوں نے خود ہی فیصلہ کر لیا کہ بدلی ہوئی صورتحال میں ان کے لیے الگ مکان میں رہنا مناسب نہیں۔ طے یہ پایا کہ دن میں عورتیں ایک گھر میں رہیں گی، کھانا پکانا کریں گی، رات کو شادی شدہ لوگ ایک گھر میں رہیں گے، غیر شادی شدہ عورتیں دوسرے گھر میں رہیں گی، اور غیر شادی شدہ مرد جھونپڑیوں میں شب بسر کریں گے۔ انہوں نے عبدالحق کو مستثنا کرنا چاہا، لیکن وہ نہ مانا۔ اگلے روز وہ مردوں کے ساتھ شہر گیا اور اس نے زبردستی ان کے اور گھر والوں کے لیے عید کی خریداری کی، ضرورت کی چیزیں خریدیں۔ پھر انہوں نے اپنی مسجد کے لیے بات کی۔ بالآخر انہیں ایک پیش امام مل گیا۔ اب وہ عید کی نماز اپنی مسجد میں پڑھ سکتے تھے۔ عید کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے گاؤں تیزی سے آباد ہونے لگا۔ عبدالحق نے شہر جا کر پٹواری سے بات کی، کاغذات دکھائے، لیکن وہ آدھی زمین کے کاغذات تھے، اس زمین کے جو اس کے پتا جی نے چاچا جمال الدین کے نام کی تھی۔ باقی کاغذات حویلی میں ہوں گے جو ریت کے تلے دفن تھی۔ بابا، اس وقت کاغذات کی ضرورت نہیں، جہاں تک زمین پر کسی کا دعویٰ نہیں، آپ قبضہ کر سکتے ہو، پٹواری نے کہا۔ لیکن میں قبضہ نہیں کرنا چاہتا، میں صرف اپنا حق لینا چاہتا ہوں۔ تم عجیب آدمی ہو، میں بولتا ہوں جہاں تک چاہو زمین لے لو، تم حساب کتاب میں پڑھ رہے ہو۔ عبدالحق کے اصرار پر پٹواری گاؤں آیا۔ گاؤں میں وہ لوگوں سے ملا
تو اور متاثر ہوا۔ لوگ تو اس نوجوان کی پرستش کرتے تھے، اس نے ان لوگوں کو گھر بنوا دیے تھے، غیر مشروط طور پر انہیں زمین دی تھی اور ہر طرح سے ان کی مدد کی تھی۔ تم بابا اپنے لیے تو زمین لے نہیں رہے ہو، پھر میری بات کیوں نہیں مانتے؟ پٹواری نے عبدالحق سے کہا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ حد بندی کر دیں، اور پہلے ہمارے گاؤں کو نہری پانی بھی ملتا تھا، لال آندھی کے بعد وہ رک گیا۔ حد بندی میں کر دیتا ہوں، پر پانی کے لیے بابا تم کو محکمہ زراعت والوں سے بات کرنی ہوگی۔ پٹواری نے بہت کھلے دل سے حد بندی کی۔ اس نے وہ زمین بھی شامل کر دی جس کے کاغذات حویلی میں دفن تھے۔ اس کے علاوہ اس نے ادھر ادھر کی اور زمینیں بھی اس گاؤں میں شامل کر دیں جن کا کوئی دعوے دار نہیں تھا۔ اب بابا اس گاؤں کا کوئی نام بھی رکھ دو۔ نام؟ عبدالحق نے حیرت سے کہا، پھر اسے خیال آیا کہ پرانا نام تو اب مناسب نہیں۔ نام کی کیا ضرورت ہے؟ اس نے کہا۔ نیاز آگے بڑھ آیا۔ وہاں اس وقت گاؤں کے سبھی لوگ موجود تھے۔ نام میں بتاتا ہوں۔ بولو بابا۔ اس گاؤں کا نام ہے حق نگر۔ عبدالحق کو احتجاج کا موقع بھی نہیں ملا، سب لوگ اس نام کی تائید میں بولنے لگے۔ ٹھیک ہے بابا، آج سے یہ حق نگر ہے، پٹواری بولا۔ پھر وہ عبدالحق کی طرف مڑا۔ تم بابا کسی دن میرے پاس آ جاؤ، میں تمہیں محکمہ زراعت کے ایک افسر سے ملوا دوں گا، پانی کی بات کر لینا۔ میں آ جاؤں گا، عبدالحق نے کہا۔ نیاز عید کے تیسرے دن اپنے بھائی نواز کے ساتھ شہر گیا تھا۔ وہاں جا کر جو انہوں نے جائزہ لیا تو صورتحال کو خاصا مایوس کن پایا۔ ان کے پاس تھوڑی بہت رقم تھی، باقی تو سب کچھ وہ پیچھے ہی چھوڑ آئے تھے۔ انہیں پتا چلا تھا کہ ہندو ان کے گھر پر حملے کا پروگرام بنا رہے ہیں۔ ان کے ساتھ عورتیں بھی تھیں۔ عزت کا معاملہ تھا، وہ راتوں رات چپکے سے نکل آئے۔ عزت سے بڑھ کر تو کوئی چیز نہیں ہوتی۔ دونوں بھائی منہ لٹکائے واپس آ گئے تو عبدالحق سے بات ہوئی۔ آپ لوگ کام کیا کرتے ہیں؟ عبدالحق نے پوچھا۔ میری تو دکان تھی، ریاض میرے پاس ہوتا تھا اور یہ نواز مکان بناتا تھا۔ عبدالحق کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ تب تو بات بن سکتی ہے۔ کیا مطلب؟ میرا مشورہ مانیں گے آپ؟ مشورہ کیسا؟ آپ حکم کریں۔ یہ گاؤں آباد ہونا ہے تو یہاں مکان بھی بنیں گے۔ نواز بھائی کا تو کام ہو گیا، اور آپ لوگوں کے لیے میرا مشورہ ہے کہ مویشی پالیں، مگر ہمیں اس کا کوئی تجربہ ہی نہیں ہے۔ زبیر تجربہ کار ہے، آپ اس کے ساتھ مل کر کام کریں، تجربہ آپ ہی ہو جائے گا۔ ہمارے پاس زیادہ رقم نہیں ہے، اس کی فکر نہ کریں، سرمایہ زبیر کا ہوگا۔ نیاز ہچکچا رہا تھا۔ شہر میں جگہ بنانے کی نسبت یہ زیادہ آسان ہے، عبدالحق نے اسے سمجھایا۔ بکریوں میں برکت بھی ہے۔ یوں وہ لوگ وہیں رک گئے اور انہوں نے زبیر کے ساتھ کام شروع کر دیا۔ نواز بھی مصروف ہو گیا تھا۔ وہ لوگ نہ چاہتے ہوئے بھی وہاں رکے تو شاید اس لیے کہ نیاز کو گاؤں کا نام تجویز کرنا تھا۔ عید سے پہلے جو اور گھرانے آئے تھے وہ کاشتکار تھے۔ عبدالحق نے انہیں وہاں رکنے کو کہا تو وہ ہچکچائے۔ یہاں پانی تو ہے نہیں۔ ہمارے گاؤں میں پانی تھا، عبدالحق نے کہا، یہاں فصلیں ہوتی تھیں، انشاءاللہ اب بھی ہوں گی، انشاءاللہ ہمیں پانی ملے گا۔ اس کے لہجے میں ایسا یقین تھا کہ وہ لوگ ماننے پر مجبور ہو گئے۔ ویسے بھی وہ انہیں تمام سہولیات فراہم کر رہا تھا، اور وہ بھی بغیر کسی لالچ کے۔ سر چھپانے کو ٹھکانا اور پیٹ بھرنے کو کھانا، اس ابتری کے عرصے میں یہ بہت بڑی نعمت تھی۔ وہ جانتے تھے کہ در در پھرنے میں بڑی کٹھنائیاں ہیں۔ عبدالحق شہر گیا اور پٹواری کی وساطت سے محکمہ زراعت و آبپاشی کے افسر سے ملا۔ افسر نے اس کی بات بڑی توجہ اور ہمدردی سے سنی۔ وہ اس سے متاثر بھی نظر آ رہا تھا۔ آپ تو پڑھے لکھے آدمی ہیں عبدالحق صاحب۔ جی، میں گریجویشن نہیں کر سکا، FA پاس ہوں، عبدالحق نے بڑی عاجزی سے کہا۔ آپ جیسے لوگوں کی تو سرکاری محکمے میں ضرورت ہے، فی الحال تو مجھے اپنے گاؤں کی فکر ہے جناب۔ بات یہ ہے عبدالحق صاحب کہ اس وقت ہمارے پاس وسائل نہ ہونے کے برابر ہیں۔ ایسے میں ہجرت کر کے آنے والوں کے بوجھ نے مسائل میں بہت اضافہ کر دیا ہے۔ آپ کا کیس میں سمجھ گیا ہوں۔ لال آندھی نے نہ صرف نہری رابطہ منقطع کر دیا بلکہ زرعی آراضی کو صحرا میں تبدیل کر دیا ہے۔ نہری رابطہ بحال کیسے ہوگا؟ موجودہ صورتحال میں تو یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ پانی بلندی سے نشیب کی طرف جاتا ہے، نشیب سے بلندی کی طرف نہیں، اور آپ کا گاؤں پورے علاقے سے کم از کم 12-15 فٹ بلند ہو گیا ہے۔ میری بات سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ عبدالحق کی سمجھ میں بات آ رہی تھی۔ اس نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ اب ہمارے پاس ایسے وسائل نہیں
کہ ہم ریت میں دبے ہوئے گاؤں کو نکال سکیں، اور اس کے بغیر کچھ ہو نہیں سکتا۔ اگر میں یہ کام کر لوں تو پھر کوئی مسئلہ نہیں، لیکن یہ آپ کریں گے کیسے؟ کوشش کروں گا، اللہ سے امید ہے کہ کامیابی ہوگی۔ وہ رخصت ہونے لگا تو افسر نے کہا، میری بات پر غور کیجئے گا، ہمارا ملک جس مرحلے سے گزر رہا ہے اسے آپ جیسے پڑھے لکھے جوانوں کی ضرورت ہے۔ ملک کے لیے کچھ کرنے کا ارادہ ہو تو مجھ سے مل لیجئے گا۔ عبدالحق وہاں سے چلا آیا۔ وہ اس پر سوچتا رہا۔ بظاہر یہ کام ناممکن تھا۔ ہزاروں ایکڑ زمین پر سے 15 فٹ ریت ہٹانا کوئی بچوں کا کھیل نہیں تھا۔ اس کے لیے مشینوں اور آلات کی ضرورت تھی، اور اس پر بھی اس میں وقت لگتا، اور مشینوں اور آلات کی اس میں استطاعت نہیں تھی۔ رقم تو وہ حویلی سے بھی خاصی لایا تھا، پھر اماں نے بھی دیے تھے، لیکن وہ خرچ بھی تو کھلے دل سے کرتا رہا تھا۔ گاؤں کو آباد کرنے کے لیے اس نے بہت خرچ کیا تھا۔ اب بھی اس کے پاس اچھی خاصی رقم تھی، لیکن جو مہم درپیش تھی اس کے لیے تو وہ بہت ہی کم تھی۔ پھر یہ سوچ کر اس کا دل دکھ رہا تھا کہ اب تک کے کیے کرائے پر پانی پھر جائے گا۔ ریت کے نیچے سے گاؤں کو نکالنے کا مطلب تھا کہ جو مکان اس نے بنوائے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اور گاؤں کے نکلنے کے بعد نئے سرے سے تعمیر ہوگی۔ وہ سوچتا رہا، لیکن کوئی حل سجھائی نہیں دے رہا تھا۔ اول تو وہ پریشان ہوتا ہی نہیں تھا، فکر مند ہوتا تو وہ قرآن پڑھنے بیٹھ جاتا۔ قرآن میں اس کے لیے یہ عجیب تاثیر تھی کہ وہ ہر پریشانی بھول جاتا تھا۔ ایک اور نعمت مسجد کے امام مہر علی تھے۔ وہ ان کے پاس جا بیٹھتا۔ مہر علی بہت سادہ طبع اور دین سے بہت محبت کرنے والے تھے۔ ان کی طبیعت میں بہت نرمی اور حلیمی تھی۔ عبدالحق مہر علی کے پاس چلا گیا۔ کیا بات ہے پتر، کچھ پریشان لگ رہے ہو؟ مہر علی نے پوچھا۔ عبدالحق نے انہیں پوری رودات سنائی۔ اور میں نے پانی کا وعدہ کر کے لوگوں کو روکا تھا، اس نے آخر میں کہا۔ مہر علی چند لمحے سوچتے رہے، پھر بولے، دیکھو پتر، اللہ کے ہاں نیتیں چلتی ہیں۔ تمہاری نیت اچھی ہے، تم نے جو کچھ کیا اور کر رہے ہو بے لوثی کے ساتھ کر رہے ہو، اس میں تمہاری کوئی غرض نہیں ہے، تو اللہ تمہاری مدد ضرور کرے گا، مگر کیسے؟ مجھے کوئی امکان نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہ امکان تو ہم عقل والوں کی بات ہے، اللہ کے ہاں تو ہونی ہوتی ہے اور ہو جاتی ہے، چاہے بعد میں بھی بندوں کی سمجھ میں نہ آئے۔ عبدالحق شرمندہ ہو گیا۔ عمر اس کی کم تھی، لیکن کتنا کچھ وہ دیکھ چکا تھا۔ اماں اس کی مثال تھیں۔ جب گاؤں کے گاؤں دفن ہو گئے، وہاں اماں زندہ رہیں، اور وہ کیسے زندہ رہیں؟ کھجور کے وہ درخت اب بھی موجود ہیں جن کے ذریعے سے اللہ نے اماں کو غذا فراہم کی۔ عبدالحق جانتا تھا کہ وہ درخت اللہ کی قدرت کی نشانی ہے۔ اس علاقے میں کھجور کم ہی ہوتا ہے، آگے سندھ کی طرف بہت ہے، اور پھر کھجور کا درخت راتوں رات بڑا نہیں ہوتا، مگر اماں کو تو سب کچھ جیسے تیار ملا۔ پینے کے لیے پانی، وہ گھڑا جس میں پانی کم نہیں ہوتا تھا۔ 3 دن تک تو اللہ کی اس قدرت کا ان سب نے مشاہدہ کیا تھا۔ اب سوچو، اماں کے بچنے کا کوئی امکان تھا؟ نہیں، ہرگز نہیں، مگر اماں بچ گئیں اور موجود ہیں۔ یہ اللہ کی قدرت ہے۔ واقعی اللہ کے ہاں امکان نہیں ہوتا، ہونی ہوتی ہے اور ہو کر رہتی ہے۔ اور وہ خود کیسے بچا تھا؟ لال آندھی آئی تو وہ خود بھی تو اس کی حدوں میں تھا۔ ایک وقت ایسا لگتا تھا کہ وہ بھی ریت میں زندہ دفن ہو جائے گا۔ اس کے جسم میں ہلنے کی بھی طاقت نہیں تھی۔ ریت اس پر برس رہی تھی اور اب بھی وہ زندہ تھا۔ اتنا کچھ دیکھنے کے بعد بھی وہ امکان کی بات کرتا ہے۔ سچ ہے، انسان پر جب کوئی بحران آتا ہے وہ اللہ کی پچھلی مہربانی اور نشانیاں بھول جاتا ہے، وہ مایوس ہو جاتا ہے، اور اللہ کو پکارنے کی بجائے امکان کی جستجو میں ادھر ادھر سر ٹکراتا رہتا ہے۔ عبدالحق پہلے تو شرمندہ ہوا، پھر اس کے اندر ایک یقین ابھرا۔ اللہ کے حکم سے گاؤں ریت میں دفن ہوا تو اللہ کی مرضی سے وہ ریت سے نکلے گا بھی، آباد بھی ہوگا، اور اگر اللہ کی یہ مرضی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ پریشان ہونے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس رات عشاء کے بعد وہ ٹہلتا ہوا حویلی کی طرف چلا گیا۔ وہاں وہ اس منڈیر پر بیٹھ گیا۔ دعا میں اس نے اللہ سے گاؤں کے لیے مدد مانگی تھی، اور اس کا دل مطمئن ہو گیا تھا جیسے اب یہ معاملہ اس کا نہیں رہا ہے۔ حویلی کی چھت کی اس منڈیر پر بیٹھے بیٹھے وہ حویلی کے بارے میں سوچنے لگا۔ کبھی وہاں کیسی رونق ہوتی تھی۔ اس کی نگاہوں میں بچپن کے منظر پھرنے لگے۔ پتا جی گھوڑا بنے ہوئے ہیں اور وہ ان کی پیٹھ پر سواری کر رہا ہے۔ ماتا جی پتا جی کا پسینے میں نہایا ہوا جسم تولیے سے خشک کر رہی ہیں۔
अम्मा उसे दूध का प्याला दे रही हैं। फिर उसने जमालदीन को देखा। उसे याद आया कि घोड़ा बनने की जिम्मेदारी चाचा जमालदीन ने संभाल ली थी। उसे अपना लकड़ी का घोड़ा याद आया। चाचा जमालदीन ने कैसे उसे सजाया था। और उसे अपना कमरा याद आया, हवेली का सबसे रोशन और हवादार कमरा। सच ये है कि वो कमरा उसे बहुत अजीज था। रहने की कोई जगह कभी उसे इतनी अच्छी नहीं लगी जितना वो कमरा लगता था। उस कमरे में कोई बात थी, उसमें अजीब सा सुकून था और वहां किसी की मौजूदगी का एहसास होता था, किसी मोहब्बत करने वाली मेहरबान हस्ती की मौजूदगी का एहसास। उसे हैरत हुई कि उस कमरे को वो कैसे भूला हुआ था। उसने कभी उसे याद ही नहीं किया। उस वक्त वो कमरा याद आया तो उसका दिल उस कमरे के लिए मचलने लगा। उसका बस चलता तो रेत हटाकर उस कमरे में पहुंच जाता। वो ख्वाहिश बचकाना हद तक शदीद थी। इसके जेरे असर उसका जिस्म कांपने लगा। उसने ध्यान बटाने की कोशिश की। उसे हवेली का आखिरी हवाला याद आया। हवेली का अहाता लाशों से पटा पड़ा था। अक्सरियत अजनबी लाशों की थी। फिर उसमें उसे वीर जी की लाश नजर आई थी और फिर चाचा जमालदीन और कई जानने वालों की लाशें मिली थीं। उस आखिरी रोज वो हवेली के हॉल से आगे नहीं बढ़ सका था। हवेली के सदर दरवाजे पर 2 लाशें पड़ी थीं। अंदर दीवार से टिककर पिताजी बैठे थे। वो जिंदा थे। उनके करीब ही मौलवी बरकत अली और केदारनाथ की लाशें पड़ी थीं। वो उस मंजर को ताज़ा नहीं करना चाहता था। यादों में वो सब कुछ दोहराना नहीं चाहता था, लेकिन उन यादों से दामन छुड़ाना उसके बस में नहीं था। वो तो जैसे किसी ट्रांस में था और अब तो वो जैसे जीता जागता मंजर था। वो पिताजी को लिपटाए बैठा था। उनसे बोला नहीं जा रहा था, लेकिन उन्हें बहुत बातें करनी थी। वक्त बहुत कम था। लफ्ज़ टूट टूट कर अदा हुए थे। कुछ समझ में आ रहा था और बहुत कुछ मुबहम था। शायद इसलिए भी कि उस वक्त उसका जहन ठीक से समझने की पोजीशन में नहीं था। मगर अब भी उसे पिताजी का कहा हुआ एक एक लफ्ज़ याद था। एक बात तय थी, गांव पर जयपुर वालों ने हमला किया था। अचानक उसके जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई। पिताजी की बात उसे याद भी आई और टूटे फूटे लफ्जों ने जुड़कर जैसे मफहूम भी पा लिया। पिताजी ने कहा था, तहखाने में जो कुछ है सब तुम्हारा है, तुम देहली जाकर पढ़ो, यहाँ नहीं रुकना। तहखाना, सब कुछ। अचानक उसका जहन जैसे रोशन हो गया। सब कुछ उसकी समझ में आने लगा। तहखाने में तिजोरी थी। जमीन के कागजात के अलावा वहां भारी नकद रकम भी होगी और शायद सोना भी, और वो सब कुछ उसका था। यादों का सिलसिला मुनक़ता हो गया। उसका जहन बहुत तेज रफ्तारी से काम कर रहा था। उसके पास खुदाई करा के गांव को बरामद कराने के वसाइल नहीं थे, लेकिन वो वसाइल हासिल हो सकते थे। वो वसाइल मौजूद थे, बस उन्हें पाने की कोशिश करनी थी। बस हवेली के तहखाने तक रसाई हासिल करनी थी और इसके लिए उसके पास वसाइल मौजूद थे। वो समझ गया कि अगर वो हवेली को बरामद कराने में कामयाब हो गया तो गांव भी बरामद हो जाएगा। नूरबानो अब पहले के मुकाबले में खुश थी। अब उसे यहाँ आए हुए इतना अरसा हो गया था कि वो वहाँ और यहाँ की जिंदगी का मवाजना कर सकती थी, तकाबुली जायजा ले सकती थी। और खुश वो यूं थी कि उसे यहाँ की जिंदगी वाज़ेह तौर पर अच्छी लगी थी। ये जरूर था कि वहाँ की जिंदगी आसान थी और यहाँ की सख्त, लेकिन वो जिंदगी बेरंग भी तो थी, जबकि यहाँ जिंदगी में तमाम के तमाम रंग मौजूद थे। वहाँ हर चीज मुयस्सर थी। यहाँ पानी भी बहुत बड़ी नेमत था। वहाँ मौसम की सख्तियां नहीं थीं। गर्मी आई तो हल्के कपड़े पहन लिए, सर्दी आई तो गर्म कपड़े पहन लिए। यहाँ मौसम बेरहमी की हद तक सख्त था। वहाँ मौसमों से लुत्फ लिया जाता था। यहाँ मौसम आजमाइश था। नूरबानो ने बहुत कम वक्त में समझ लिया कि ये कैनवस का फर्क है। वहाँ जिंदगी का मंजर बहुत महदूद था। वहाँ दुनिया 4 दीवारों के दरमियान थी। आसमान बेकरार नहीं था। सहन से जो आसमान का छोटा सा टुकड़ा नजर आता था वही आसमान था। हाँ, कभी छत पर चले गए तो आसमान देख लिया, मगर यहाँ के आसमान के मुकाबले में तो वो भी बहुत छोटा था। नूरबानो ने समझ लिया कि वो पिंजरे में कैद परिंदों जैसी जिंदगी थी। वहाँ जरूरत की हर चीज मुयस्सर थी। खाना पीना, कपड़े, किताबें, सब कुछ था। वो पढ़ती थी, समझती थी, उसके मुताबिक अमल भी करती थी, लेकिन वो कुछ मुश्किल नहीं था। अल्लाह के किसी हुक्म पर अमल करना उसे मुश्किल नहीं लगता था। कम अज कम अवतार सिंह से बिला इरादा मोहब्बत से पहले तो सूरत हाल यही थी। वो मोहब्बत हुई
تو پہلی بار اسے احساس ہوا کہ یہ کام آسان نہیں، ورنہ وہ سمجھتی تھی کہ اللہ کے احکامات مانتے ہوئے بڑی آسانی سے زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ اور جب اوتار سنگھ کی محبت سے اپنے آپ سے لڑنا پڑا، تب بھی وہ صحیح معنوں میں نہیں سمجھ پائی، بلکہ وہ اور مغرور ہو گئی۔ وہ باجی کو حقیر سمجھنے لگی، جو اپنی خواہش نفس سے لڑنے کی بجائے اس کے سامنے سپر ڈال بیٹھی تھیں۔ اس نے نہیں سمجھا کہ ملامت کرنا دنیا کا آسان ترین کام ہے اور نفس سے لڑنا دنیا کا مشکل ترین کام ہے۔ زندگی کی ترغیبات سامنے موجود نہ ہوں تو نفس بے معنی ہے۔ وہ تو سمجھتی تھی کہ جنت کا حصول نہایت آسان ہے۔ اب پردے ہی کو لو، وہاں پردے میں کوئی دشواری نہیں تھی۔ چھوٹے ٹھاکر سے پہلے تو وہاں کوئی ایسا تھا ہی نہیں جس سے پردہ کیا جائے۔ باہر وہ نکلتی نہیں تھیں، آقا میاں موجود تھے۔ باہر کے تمام معاملات وہ دیکھتے، ضرورت کی ہر چیز پیسوں سے مل جاتی تھی۔ اس وقت تو اس نے کبھی ایسے نہیں سوچا، لیکن وہ سوچتی تھی کہ اگر آقا میاں نہ ہوتے تو کیا ہوتا؟ بھابھی نہ ہوتی تو سودا سلف لانے کے لیے اماں کو بازار جانا پڑتا، تب پردہ ان کے لیے آزمائش ہوتا، اور اگر اماں بیمار ہو جاتی تو اسے بازار جانا پڑتا، تب اس کی آزمائش ہوتی۔ وہ کیا کرتی؟ مردوں کے سامنے اس کے منہ سے آواز بھی نہ نکلتی، مگر 2-4 بار جاتی تو اسے سمجھوتا کرنا آ جاتا۔ یہاں کھلی فضا میں اسے آزادی کا احساس ہو رہا تھا۔ پہلی بار وہ یہ سوچ رہی تھی کہ وہ کچھ بھی کر سکتی ہے، کوئی اسے نہیں روکے گا۔ اب اسے اللہ کی پابندیوں کا خیال رکھنا ہے۔ اب یہ اس کے لیے آزمائش ہے۔ عبدالحق اس کے سامنے چلتا پھرتا ہے۔ وہ اسے کھل کر، نظر بھر کر نہیں دیکھتی، لیکن چوری چوری دیکھتی ہے۔ اسے نہیں یاد رہتا کہ اللہ نگاہوں کی چوری سے بھی باخبر ہے۔ وہ سب کچھ جانتا ہے، سب کچھ دیکھتا ہے۔ اب ہوئی نا مشکل۔ پردہ تو یہاں بھی ہوتا تھا۔ اسی کو دیکھ کر اس کی سمجھ میں آیا کہ اصل میں پردہ کیا ہے۔ یہاں زندگی ایسی تھی کہ عورتوں کو مردوں کے ساتھ کام کرنا پڑتا تھا، ان کا ہاتھ بٹانا پڑتا تھا۔ گھر کے باہر بہت سے کام عورتوں کو کرنے پڑتے تھے۔ وہ پردہ تو کرتی تھیں، پر پردے کا اہتمام نہیں کرتی تھیں۔ وہ گھونگھٹ اس طرح نکالتی کہ ان کا چہرہ چھپ جاتا۔ پہلی بار اس کی سمجھ میں آیا کہ پردہ برقع پہننے کا نام نہیں ہے۔ برقع پہنے بغیر بھی پردہ کیا جا سکتا ہے۔ پردہ خود کو اس طرح رکھنے اور چلنے پھرنے کا نام ہے کہ کم از کم آپ کے جسم کے حوالے سے کسی شخص کے ذہن میں کوئی سفلا خیال نہ پیدا ہو۔ کم از کم آپ کی کسی کوتاہی اور بے پرواہی کی وجہ سے ایسا نہ ہو۔ سچ یہ ہے کہ اسے چادر برقعے کے مقابلے میں زیادہ اچھی لگی۔ پھر پہلی بار اس کی سمجھ میں یہ بات آئی کہ ہر چیز کے 2 رخ ہیں، ایک ظاہری اور دوسرا باطنی۔ ظاہری رخ سے آپ دنیا دکھاوا تو کر سکتے ہیں، لوگوں کی نظر میں اچھے تو بن سکتے ہیں، لیکن اللہ تو سب کچھ جانتا ہے۔ اس کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے باطن کو صاف کرنا ضروری ہے۔ اس اعتبار سے ظاہری پردے کی کوئی اہمیت نہیں، اہمیت باطنی پردے کی ہے۔ اگر وہ عبدالحق کے سامنے نہیں آتی لیکن چھپ چھپ کر اسے دیکھتی ہے تو پردہ بیکار ہے۔ اگر وہ برقع اوڑھ کر خود کو نمایاں کرتی ہے تو وہ سزا کی مستحق ہے۔ ان سوچوں کے نتیجے میں اس کے اندر تبدیلیاں آئیں۔ ویسے بھی وہ ایک بالکل مختلف معاشرت میں چلی آتی تھی۔ ایسے میں یا تو آدمی اس نئی معاشرت کو یکسر مسترد کر دیتا ہے یا پھر خود کو اس میں ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے، مگر اس کے ذہن میں تو ایک لمحے کے لیے بھی اس معاشرت کو مسترد کرنے کا خیال نہیں آیا تھا۔ چنانچہ اسے مطابقت تو پیدا کرنی تھی۔ اسے پتا چل رہا تھا کہ اس کے ذہن میں دین کی تفہیم پیدا ہو رہی ہے۔ وہ یہاں چولی اور گھاگرے میں آئی تھی، جو یہاں کا خاص لباس تھا۔ اسے حجاب تو آیا تھا، لیکن اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ وہ پہلی بار بے پردہ باہر نکلی تھی۔ بعد میں اسے اندازہ ہوا کہ اسے وہ لباس برا نہیں لگا تھا، بلکہ اچھا لگا تھا۔ پھر یہاں اس نے حمیدہ کو اسی لباس میں دیکھا تو اسے احساس ہوا کہ یہ لباس غیر اسلامی نہیں ہے، اور حمیدہ خود کو چادر میں اس طرح لپیٹتی تھی کہ اس کے سامنے برقع بے حیثیت لگتا تھا۔ چنانچہ اس کے بعد اس نے چولی اور گھاگرا شوق سے پہنا۔ عبدالحق اس کے لیے عید کے کپڑے شہر سے لایا تھا، لیکن ساتھ چادر بھی تھی۔ اس نے حمیدہ کی باقاعدہ تقلید شروع کر دی۔ وہ رابعہ کو روز قرآن پڑھاتی تھی، اسے اسلامی معاشرت کے بارے میں بتاتی تھی، مگر ساتھ ہی وہ باہر کے کاموں میں دلچسپی لینے لگی۔ اس کے علاوہ وہ کھانا بہت شوق سے پکاتی تھی۔ وہ سب اس کے ہاتھ کے کھانے کے عادی ہو گئے، خاص طور پر حمیدہ۔ اس نے دہلی کے کھانے بھلا کب کھائے تھے؟ ابتدا میں تو اسے عبدالحق سے بہت حجاب آتا تھا،
پھر چادر لے کر گھونگھٹ نکال کر وہ بلا جھجک اس کے سامنے سے گزرنے لگی۔ ہاں، اس کی موجودگی میں چلتے پھرتے اس کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی تھیں، ان کی لے ہی بدل جاتی تھی اور قدموں میں تیزی کے ساتھ لڑکھڑاہٹ بھی آ جاتی تھی، مگر وہ سب کچھ بے حد خوشگوار ہوتا تھا۔ پھر اور لوگ آئے اور عبدالحق نے انہیں روک لیا۔ عید بہت اچھی ہو گئی۔ شروع میں تو ایک فیملی کی طرح رہے، بعد میں عبدالحق نے ان کے لیے الگ کچے مکان بنوا دیے۔ ان میں لڑکیاں بھی تھیں اور سب کی سب بہت خوبصورت تھیں۔ عورتوں میں ایک جبلی حس ہوتی ہے، بہت سی باتیں وہ بغیر کہے جان لیتی ہیں۔ نور بانو بھی جان گئی کہ ان میں سے ہر لڑکی عبدالحق میں دلچسپی لے رہی ہے، اس میں ان کا قصور بھی نہیں تھا، عبدالحق تھا ہی ایسا۔ لیکن نور بانو بھڑک گئی۔ اب تک وہ مسابقت سے محفوظ تھی، لیکن اب مسابقت درپیش تھی۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا کہ وہ کیا کرے۔ پہلی کمزوری تو یہ تھی کہ عبدالحق پر اس کا کوئی حق نہیں تھا۔ وہ تو یہی جانتی تھی کہ عبدالحق کو اس میں کوئی دلچسپی نہیں، مگر اسے اپنی محبت کی خاطر اسے ان لڑکیوں سے محفوظ رکھنا تھا۔ چادر اوڑھنے کا سلیقہ اس نے حمیدہ سے سیکھ لیا تھا۔ وہ باہر نکلنے لگی۔ چند ہی دنوں میں اس کی جھجک ختم ہو گئی۔ وہ چادر کو چہرے پر اس طرح لیتی کہ اس کا چہرہ چھپ جاتا، لیکن عبدالحق قریب ہوتا تو جیسے اس کا پلو خود بخود سرک جاتا۔ کبھی کوئی لڑکی عبدالحق کے آس پاس ہوتی اور اسے اپنے وجود کا احساس دلانے کی کوشش کر رہی ہوتی تو وہ اسے پکارتی اور کسی کام کا کہہ کر وہاں سے ہٹا دیتی۔ وہاں وہ سب کے لیے بڑی محترم تھی، وہ سب اسے ملکہ سمجھتے تھے۔ اس کی بات کی تعمیل کرنا ان پر فرض تھا، بلکہ وہ اس پر حیران ہوتی کہ نور بانو پانی بھرنے کے لیے کنویں پر کیوں جا رہی ہے جبکہ وہ اس کام کے لیے حاضر ہیں۔ اس دوران اسے ایک اطمینان ہو گیا۔ عبدالحق خواتین کی موجودگی میں نظریں اٹھانے کا قائل ہی نہیں تھا، اور ایک اس میں بڑی بات یہ تھی کہ وہ دیکھتا تو کھل کر دیکھتا، کنکھیوں سے چپکے چپکے اسے دیکھنا آتا ہی نہیں تھا۔ کبھی وہ سوچتی کہ یہ سب کچھ وہ کیوں کر رہی ہے جبکہ اس کا کوئی امکان بھی نہیں کہ عبدالحق اس کی طرف ملتفت ہوگا، لیکن مذہب کی دیوار گر جانے کے بعد اس کے پاس اپنی محبت سے لڑنے کا کوئی جواز نہیں رہا تھا۔ اب وہ اس محبت میں بہنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتی تھی، بلکہ اب تو اس کی سمجھ میں یہ بھی آ گیا کہ معاشرت کی یہ تبدیلی بھی اس نے عبدالحق کی محبت میں قبول کی ہے، یہ سوچ کر کہ وہ اس کے محبوب کی معاشرت ہے۔ پھر اس کے لیے مسابقت کا مسئلہ بھی نہیں رہا۔ عبدالحق گاؤں کی بہتری کی فکر میں ایسا مصروف ہوا کہ اس کی ایک جھلک دیکھنا بھی مسئلہ بن گیا۔ بس 2 وقت وہ حمیدہ سے ملنے ضرور آتا تھا، صبح سویرے اور رات کو سونے سے پہلے۔ ادھر زبیر نے نیاز کے ساتھ مل کر بکریاں پالیں تو اسے ایک مشغلہ مل گیا۔ رابعہ بکریوں کا خیال رکھتی تھی، نور بانو اس کام میں اس کا ہاتھ بٹانے لگی۔ بکریاں اسے بہت اچھی لگتی تھیں، وہ ان کے لیے چارہ بناتی، پانی بھرتی۔ پہلی بار اس نے جانور دیکھے تھے، پھر پہلی بکری نے بچے دیے تو وہ اس کے لیے بہت خوبصورت دن تھا۔ 2 اتنے خوبصورت، اتنے نرم بچے، ان سے تو اسے پہلی نظر میں محبت ہو گئی۔ وہ انہیں اچنبھے سے دیکھتی اور سوچتی، زندگی ایسی ہوتی ہے، ایسے شروع ہوتی ہے اور اتنی خوبصورت ہوتی ہے۔ بکری کے وہ دونوں بچے اس کے کھلونے بن گئے۔ ان کی رفتار دیکھ دیکھ کر وہ حیران ہوتی۔ یہ دونوں بچے مجھے چاہیے آپا، اس نے رابعہ سے کہا۔ تو آپ رکھ لیں منجھلی بی بی، ایسے نہیں بلکہ باقاعدہ میرے۔ تم زبیر بھائی سے بات کرو، میں ان کی قیمت ادا کروں گی۔ وہ آپ سے پیسے لیں گے؟ نہیں منجھلی بی بی، وہ مجھ پر خفا ہوں گے۔ لیکن نور بانو نہ مانی۔ پہلی بار اس نے اپنی رقم میں سے کچھ نکالا اور ان بچوں کی قیمت ادا کر دی۔ اب وہ بچے اس کے تھے۔ اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ کھلی آب و ہوا کی یہ صحرائی زندگی اس پر کیا اثرات مرتب کر رہی ہے، مگر اس دن آئینہ دیکھتے ہوئے اسے تبدیلی کا احساس ہوا۔ اس نے اپنے عکس کو غور سے دیکھا اور حیران رہ گئی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہ ہے۔ اس نے غور بھی نہیں کیا تھا کہ وہ اتنی تبدیل ہو چکی ہے۔ وہ سحر زدہ سی اپنے عکس کو دیکھتی رہی۔ اس کی رنگت تو شروع ہی سے سانولی تھی، مگر اب اس کی جلد چمکدار اور چکنی ہو گئی تھی، اور آنکھیں تو اس کی اپنی لگ ہی نہیں رہی تھیں۔ ان آنکھوں میں اب صحراؤں کی وسعت اور پنہائیاں تھیں، ان میں نہ جانے کہاں سے گہرائی آ گئی تھی، اور اس کا استخوانی چہرہ بھر گیا تھا اور خوبصورت لگ رہا تھا۔ آئینے سے نظریں ہٹانے کو اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا، لیکن اب وہ یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ یہ تبدیلی چہرے تک محدود ہے یا وہ جسمانی طور پر بھی تبدیل ہوئی ہے۔ ہاتھوں پر ایک نظر ڈالتے ہی اسے اندازہ ہو گیا تھا، ہڈیوں پر گوشت چڑھ گیا تھا،
لیکن وہ موٹی ہرگز نہیں ہوئی تھی۔ پہلی بار اسے اپنا آپ بہت اچھا لگا۔ پہلی بار وہ بہت گہرائی میں اترے ہوئے اپنے احساس کمتری کی قید سے آزاد ہوئی۔ اسے احساس ہوا کہ وہ کچھ ہے، مگر اب جو کچھ وہ تھی وہ یہاں آ کر بنی تھی۔ یہ یہاں کی آزاد فضاؤں، وسیع زمین اور کھلے آسمان کا کرشمہ تھا۔ یہ باہر نکل کر باہر کے کام کرنے کی وجہ سے تھا کہ اس کے جسم کو صحت مندی اور مضبوطی ملی تھی۔ پہلی بار اس کے دل نے خلوص اور سچائی سے نعرہ لگایا، پاکستان زندہ باد۔ اس روز وہ باہر نکلی تو اس کی چال بدلی ہوئی تھی۔